वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफुल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। आमीन। अस्सलाम वालेकुम अहबाब ज़ीवकार, मैं हूं सैयद मोहम्मद शाह सानी काज़मी, सजादा नशीन मरकजी दरबार आलिया कॉलेज शरीफ। आज हम एक ऐसी शख्सियत के पास मौजूद हैं जिन्होंने एहतलाफी मौज़ूआत पर बहुत ज़्यादा बात की है। यूट्यूब के स्कॉलर भी ने कहा जाता है, मुख्तलिफ मकातब फ़िक्र के उलमा इनसे एहतलाफ भी करते हैं। मुझे भी इनकी जो नज़रियात हैं उनसे शदीद एहतलाफ है। हम आज इनसे 1-to-1 क्वेश्चन करेंगे क्योंकि मेरा तल्लुक तसव्वुफ़ से है, तो मैं अपना मुकदमा आज इनके सामने पेश करूंगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। सैयद साहब, हमारी खुशनसीबी है कि आपने बजाय ये कि हमारे बारे में कोई ऐसी राय कायम करें जो उलमा के उकसाने के ऊपर हो, जो भी आपकी रिजर्वेशंस हैं आप डायरेक्टली आके पूछें। ये बड़ी खुशी की बात है कि आपने जुर्रत दिखाई है, एक गद्दी नशीन होते हुए भी आपने अपना मौक़िफ़ हमारे सामने रखने की, और हमारा मौक़िफ़ कुरान और सुन्नत की दलाइल की रोशनी में आप पूछें। इंशाल्लाह हम जहाँ पर आपकी बात रीजनेबल होगी एक्सेप्ट करेंगे, और जहाँ पर इख्तलाफ होगा वो आपको कुरान और सुन्नत की रोशनी में इंशाल्लाह। जी जज़ाकल्लाह सर। सबसे पहले मेरा आपसे सवाल है कि सूफिया ने, हमने शुरू से ही सुना है और हिंदुस्तान की तारीख की कुतुब उठाकर भी आप देखें तो यहाँ पे तबलीग इस्लाम के बारे में सूफिया की काफी खिदमत है। मैं नहीं कहता वो मासूम थे, गलतियां वाकयातन हुई हैं, और ज्यादातर जो गलतियां आप हाईलाइट करते हैं वो बाद में आने वाले लोगों ने हाईलाइट की हैं, उनके मामले में हुई हैं। तो सूफिया की कम से कम इस मामले में तो आप तारीफ कर दिया करें। बिल्कुल तारीफ करता हूँ। देखें, अल्लाह तबारक व तआला जिससे चाहे दीन का काम ले लेता है। हमने किसी वीडियो के अंदर सूफिया की इस हवाले से जो कंट्रीब्यूशन है उसका इनकार नहीं किया। हमने सिर्फ ये कहा है कि सूफिया ने इस्लाम जो यहां पर पहुंचाया वो प्योर इस्लाम नहीं था जो कुरान और सुन्नत के अंदर रिपोर्ट हुआ। और हम अपने दावे की दलील में सूफिया की जो टेक्स्ट बुक्स हैं जिनको वो कोट करते हैं कि ये हमारे नजरियात हैं, उनको हम कुरान और सुन्नत पे पेश करके आपको बता सकते हैं। रहेगी कंट्रीब्यूशन तो हम सूफिया से ही पूछेंगे कि ईरान के अंदर आज से ऑलमोस्ट 700 साल पहले जिन शिया हुक्मरानों ने, शिया उलमा ने वहां पर शियत फैलाई, क्या उन बुजुर्गान दीन की खिदमत को सुन्नी सूफिया मांगने के लिए तैयार है? तो वो कहेंगे नहीं, वो मुसलमान तो हैं लेकिन हम उनके अकीदों को सही नहीं समझते। बस हम भी सूफिया को मुसलमान समझते हैं, उनके अकीदों से इख्तिलाफ रखते हैं किताब और सुन्नत की रोशनी में। और खुद बुखारी और मुस्लिम से एक हदीस ऐसी है कि जो ये लोग अपने मुखालफिन के लिए पेश करते हैं। मसलन आज डॉक्टर जाकिर नाइक ने सैकड़ों हिंदुओं को कैमरे के अंदर कलमा पढ़ाया, जिसकी पादाश में हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की तरह उन्हें गरीबुल वतनी की जिंदगी गुजारनी पड़ रही है। तो क्या बरेलवी, देवबंदी उलमा और सूफिया ने डॉक्टर जाकिर नाइक को अल्लाह का वली मान लिया है कि जिसने आज के इस मॉडर्न दौर के अंदर सैकड़ों हिंदुओं को कलमा पढ़ाया? आपके तो पुराने बुजुर्ग थे, उसकी तो कोई वीडियो नहीं है, ये तो वीडियो भी मौजूद है। तो इसके जवाब में वो ये कहेंगे कि हम जाकिर नाइक के अकीदों को सही नहीं समझते। उसका कलमा पढ़ाना ठीक है, वो अल्लाह ताला फासिक से भी काम ले सकता है। बुखारी मुस्लिम की वो हदीस कोट कर देंगे जो मैंने जिक्र किया कि अल्लाह ताला चाहे तो फासिक से भी दीन का काम ले लेता है। वो एक जंग के दौरान एक मुसलमानों की तरफ से शख्स लड़ रहा था जो कानूनन सहाबी था, लेकिन नबी इस्लाम ने फरमाया ये जहन्नमी है। तो साहबा कहते हैं हमें बड़ा वसवसा आया कि इसने तो इतने काफिर कत्ल किए और इतनी दलेरी से लड़ रहा है, ये जहन्नमी कैसे है? तो एक साहबी उसके पीछे हो लिए। एंड पे जब वो जख्मों की ताब ना ला सका तो उसने एक तलवार जमीन में गाड़ के अपने आप को उस पर गिरा के खुदकुशी कर ली। तो वो साहबी वहां से नारा मारते हुए आए, सदक रसूलुल्लाह, रसूलुल्लाह ने सच कहा था। फिर नबी इस्लाम ने हज़रत बिलाल से कहा कि उठो और अनाउंसमेंट कर दो कि आखिरत का दारोमदार खात्मे के ऊपर है। बाज़-औक़ात अल्लाह ताला फासिक से भी दीन का काम ले लेता है। फासिक छोड़ दें, काफिरों से अल्लाह ने दीन का काम दिया। आज यूट्यूब के जरिए, इंटरनेट के जरिए जो पूरी दुनिया के अंदर इस्लाम की दावत पहुंच रही है, आप घर बैठ के सऊदी अरब की नमाज देख रहे हैं, हरम मक्का, हरम मदीना की ज़ियारत कर रहे हैं, रोज़ा शरीफ की ज़ियारत कर रहे हैं। ये टेक्नोलॉजी अजमेर शरीफ वाले बुजुर्गों ने नहीं दी, बगदाद शरीफ वालों ने नहीं दी, बरेली शरीफ वालों ने नहीं दी, देवबंद शरीफ ने नहीं दी, बल्कि ये गोरों की टेक्नोलॉजी है। तो ये बहुत बड़ी बात है। ये बुखारी मुस्लिम जो प्रिंट हो रहे हैं, कुरान प्रिंट हो रहे हैं, ये काफिरों के प्रिंटिंग प्रेस के ऊपर है। तो ये गोरों की बहुत बड़ी कंट्रीब्यूशन है। इवन जो मैंने पगड़ी बांधी हुई है, ये कपड़े जो मैंने पहने हुए हैं, ये उन मशीनों के ऊपर बने हैं जो मुसलमानों की बनाई हुई नहीं है। तो अल्लाह ताला फासिक क्या काफिर से भी दीन का काम ले लेता है, लेकिन इसकी बुनियाद के ऊपर उसके अकीदे सही नहीं हो जाएंगे। जिस तरह के सूफिया के नजदीक डॉक्टर जाकिर नाइक का सैकड़ों हजारों हिंदुओं को कलमा पढ़ाना इस बात की दलील नहीं है कि जाकिर नाइक के अकीदे सही हैं, वो नहीं मानते ना। तो बिल्कुल इस तरीके से हम भी सूफिया के अकायद से इख्तिलाफ रखते हैं, अगरचे उन्हें मुसलमान समझते हैं। उनकी गलतियां कुरान और सुन्नत की रोशनी में हाईलाइट करेंगे, उनकी आखिरत का मामला अल्लाह के सुपुर्द करेंगे। ये ठीक है। अच्छा सर, आप हमारे असलाफ को कभी चिश्ती दजाल कहते हैं, कभी आप अशरफ अली दजाल कहते हैं, क्योंकि मैं देवबंद मुकातब फिक्र के जो उलमा हैं उनकी भी बड़ी कदर करता हूं। तो इत्तेहाद उम्मत के एक एतराफ से मैं बात कर रहा हूं कि आप जब उन्हें अशरफ अली दजाल कहेंगे, चिश्ती दजाल कहेंगे, तो फिर इत्तेहाद उम्मत की बात जो आपके मुंह से निकलती है वो तो बेमानी हो जाती है। देखिए, मैंने किसी वीडियो में अशरफ अली दजाल या चिश्ती दजाल का लफ्ज यूज ही नहीं किया। ये दजाल का लफ्ज मैंने गुलाम अहमद कादियानी के लिए यूज किया। अलबत्ता ये जरूर है कि मैंने ये कहा कि जिस तरह गुलाम अहमद कादियानी दज्जाल ने खत्म नबूवत के ऊपर डाका मारा, इस तरीके से जो भी खत्म नबूवत के ऊपर डाका मारे और अपने नाम का कलमा पढ़वाए, चिश्ती रसूलुल्लाह कह के या अशरफ रसूलुल्लाह को एंडोर्स करे, वो किस मुंह से खत्म नबूवत के ऊपर बात कर सकते हैं? ये मैंने बात की। अब रह गया दज्जाल, तो हम यहां से शुरू कर लेते हैं। क्या बरेलवी अशरफ थानवी साहब का कलमा एंडोर्स करना, ला इलाहा इल्लल्लाह अशरफ अली रसूलुल्लाह और अल्लाहुम्मा सल्ली अला व नबीना अशरफ अली, नाऊज़ु बिल्लाह, क्या इस बात के ऊपर बरेलवी उलमा और उनके बुजुर्ग क्या अशरफ थानवी को रहमतुल्लाह अलैह और मुफ्ती आजम और हकीमुल उम्मत मानते हैं? वो तो कहते हैं कज़्ज़ाब है, दज्जाल है, गुस्ताख है। रसूल आला हज़रत ने तो हुसामुल अरमैन में अशरफ थानवी को काफिर डिक्लेयर किया और कहा कि उसके कुफर में शक करने वाला भी काफिर है। तो जब बरेलवियों के बुजुर्गों ने अशरफ थानवी को काफिर डिक्लेयर किया हुआ है, तो उसके मुकाबले में मेरा ये कहना कि मुझे उनसे इल्मी इख्तिलाफ है और ये उनका अकीदा खत्म नबूवत के मुनाफी है, तो बहुत छोटी चीज रह जाती है।
اتحاد امت کیسے ہو سکتا ہے؟ فساد امت کی بنیاد پہ تو اتحاد امت نہیں ہو سکتا نا. کیا بریلوی علماء تیار ہیں کہ اشرف تھانوی کی گستاخانہ باتوں کو وہ صحیح سمجھتے ہوئے ان کے ساتھ اتحاد امت کر لیں؟ وہ کہتے ہیں اتحاد امت ہو ہی نہیں سکتا. اسی طریقے سے دیوبندی بھی بریلویوں کے ساتھ کبھی بھی اتحاد امت نہیں کر سکتے, کیونکہ المحنت علی المفند میں ان کے بزرگوں نے انہیں شیطانی لشکر کہا ہے. میں اتحاد امت کی جو بات کرتا ہوں نا, یہ بالکل ڈیفرنٹ ہے. ہمارے نزدیک اتحاد امت یہ ہے کہ اپنے اپنے بزرگوں کو چھوڑ دو, اس شخص کے ساتھ اپنی نسبت جوڑو جس کی قبر مدینے میں ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اگر بزرگ بھی پکڑ کے رکھو گے اور پیرلل میں کہو کہ ہم قرآن و سنت کو بھی مانیں, تو یا بزرگ بچا لو یا قرآن و سنت بچا لو. یہ ہو نہیں سکتا کہ اسلام کی بنیاد جس کلمے کے اوپر ہے اس کلمے کے اوپر کوئی ڈاکہ مارے اور ہم کہیں کہ ٹھیک ہے وہ تصوف کی معرفت کی باتیں ہیں, چشتی رسول اللہ یا سبحانی ما اعظم شأنی یا لوائی اعظم من لوائی محمد, میرا جھنڈا محمد کے جھنڈے سے بڑا ہوگا. آپ یہ عقیدہ رکھیں, آپ کے تو نقشبند سلسلے کے بزرگ ہیں وہ بازید بستامی, آپ کے ہم یہ عقیدہ بھی رکھیں اور پیرلل میں آپ ہمارے ساتھ اتحاد امت کریں. اتحاد امت ہوگا, امت کس کی ہے؟ بازید کی, اشرف تھانوی کی یا محمد رسول اللہ کی؟ پہلے تو یہ ڈیسائیڈ کریں. اتحاد امت محمدیہ کی بات ہو رہی ہے, اتحاد امت دیوبندیہ, اتحاد امت نقشبندیہ, اتحاد امت بریلویہ, اتحاد امت قادریہ کی بات تو نہیں ہو رہی نا. امت تو اس شخص کی ہے جس کی قبر مدینے میں ہے. جو شخص اس کے ساتھ غداری کرے, ٹھیک ہے, اس کی عظمت اپنے کھاتے میں ڈلوائے, تو ہم اس کے ساتھ کیسے اتحاد کریں؟ ہمارا جھگڑا یہ ہے کہ ان بزرگوں کی کتابوں میں گستاخانہ باتیں اور ان کے ماننے والے ان گستاخیوں کو اون کرتے ہیں اور وہ کہتے ہیں ٹھیک لکھا ہے, آپ کو سمجھ نہیں آئی. ہم کہتے ہیں آپ ہمیں نہ سمجھائیں, اپنی پبلک کو جسٹیفائی کریں. میرے سے پہلے کیا بریلویوں نے کبھی کہا تھا کہ چشتی رسول اللہ والی کتاب بدل گئی ہے؟ چند سال پہلے ان کے مفتی مناظرے میں ڈیفینڈ کر رہے ہیں اسے, اور ڈیفینڈ اس لیے کر رہے ہیں کہ اعلیٰ حضرت نے فتاوی رضویہ کے اندر سبع سنابل کی تعریف کی ہے اور کہا ہے کہ یہ رسول اللہ کی بارگاہ میں مقبول کتاب ہے اور اس کے اندر بھی چشتی رسول اللہ لکھا ہوا ہے. اگر اعلیٰ حضرت کو پتا تھا کہ اس کتاب میں چشتی رسول اللہ لکھا ہے اور اس کے باوجود انہوں نے کہا یہ نبی اسلام کی بارگاہ میں مقبول ہے, تو اعلیٰ حضرت تو فارغ ہو گئے. اور اگر ان کو نہیں پتا تھا تو رسول اللہ پہ جھوٹ باندھ دیا. اور یہ بھی نہیں کہ اعلیٰ حضرت کے بعد ایڈ ہوا ہے, ہمارے پاس فارسی کے کلمی نسخے اعلیٰ حضرت کے زمانے کے پرنٹڈ موجود ہیں, ان میں چشتی رسول اللہ موجود ہے. اصل بات یہ ہے کہ ان کو پتہ ہی نہیں تھا. کوئی اللہ تعالیٰ کے اوپر بندہ مسلط کر دے گا کہ وہ اعلیٰ حضرت کے مشن کو لے کے آگے چلے گا. اعلیٰ حضرت نے تو صرف دیوبندیوں کے بابوں کو پکڑا اور یہ کہتے ہیں نا کہ جی انجینئر صاحب ڈھونڈ کے جو ہے وہ گند پہ بیٹھتے ہیں جیسے کوئی مکھی بیٹھتی ہے. تو اعلیٰ حضرت نے بھی اشرف تھانوی کی سینکڑوں کتابوں میں سے ایک حفظ الایمان میں سے عبارت نکالی ہے نا. باقی کتابیں کیوں نہیں؟ وہ کہتے ہیں فارغ باقی کتابیں, ہاں کہتے ہیں نا, تو تھوڑے بابے نہیں فارغ, کہتے ہیں جی ایک چھوٹی سی بھی گستاخی ہو جائے تو بندہ فارغ ہو جاتا ہے. آپ نقشبند سلسلے سے آپ کے سب سے ڈومیننٹ بزرگ جو ہیں شیخ احمد سرندی ہیں, انہوں نے اپنے ملفوظات کے اندر لکھا ہے کہ میں 1000 سال کا مجدد ہوں. ہم نے ان سے پوچھا کوئی ضعیف حدیث بتا دو, حدیث تو ابو داؤد اور حاکم میں ہے 100 سال کے مجدد کی. یہ اس نے کہاں سے اپنے آپ کو خود ڈکلیئر کر دیا مجدد اور 1000 سال کا, اور پلس اس نے کہا ہے کہ مجھے جتنی شانیں ملی ہیں میں اللہ سے امید کرتا ہوں اس کا کچھ حصہ امام مہدی کو بھی مل جائے گا. وہ اپنے آپ کو امام مہدی کو بڑا سمجھتا ہے. اندازہ کرو, مہدی کی تعریف میں تو ابو داؤد میں مسند احمد میں حدیثیں ہیں, اور تو کہہ رہا ہے کہ مجھے جو کچھ ملا ہے اس کا کچھ حصہ مہدی کو بھی ملے گا. اور اس سے بڑھ کے جو جھوٹ بولا, اس نے کہا کہ اس امت میں اگر کوئی نبی ہوتا تو فقہ حنفی کے مطابق عمل کرتا. اندازہ کرو انادر لیول, تم نبیوں کو فقہ حنفی کے انڈر کر رہے ہو. اور کہا کہ ہمارے بزرگوں نے کشف کے ذریعے دیکھا ہے کہ قرب قیامت میں جب عیسیٰ ابن مریم آئیں گے تو فقہ حنفی کے مطابق عمل کریں گے. یہ نہیں کہ وہ مقلد ہوں گے, ان کا اجتہاد بھی فقہ حنفی سے مل جائے گا. یار اندازہ کرو, جب سنیوں کی کتابیں بخاری اور مسلم ہیں تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے بخاری مسلم پہ عمل کرنا ہے یا فتاوی عالمگیریہ کے اوپر عمل کرنا ہے؟ مسلم شریف میں تو موجود ہے کہ عیسیٰ ابن مریم تم میں آئیں گے اور تمہیں اللہ کی کتاب اور اس کے نبی کی سنت کے مطابق چلائیں گے. تو اللہ کے نبی کی کتاب تو قرآن ہے اور اس کی سنت بخاری مسلم ہے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی بخاری مسلم پہ عمل کریں گے, اور وہ امام بخاری امام مسلم کے پیچھے نہیں ہوں گے. اس کے اندر احادیث جو رسول اللہ کی ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اور یہ وہ باتیں جب ہم ہائی لائٹ کرتے ہیں, کل تک تو مکتوبات شریف جو ہے تصوف کا سرمایہ تھے, آج انہی مکتوبات شریف سے جب ہمیں باتیں پیش کر رہے ہیں تو یہ کہہ رہے ہیں جی صاحب گستاخی کر رہے ہیں. تو بڑی زیادتی والی بات ہے, یعنی ہم جو بات کر رہے ہیں اس کا جواب دیں. اچھا سر, مزارات کے حوالے سے آپ ایک حدیث پیش کرتے ہیں کہ قبر پہ عمارت نہ بناؤ. جی ہاں. تو اگر قبر کچی ہو تو جو مزار بنایا گیا وہ تو زائرین کے بیٹھنے کے لیے بنایا گیا, کہ وہ بارش میں اگر آندھی میں کہیں آتے ہیں احسان ثواب کی نیت سے, تو اس میں کیا حرج ہے؟ اس میں حرج یہ ہے کہ نبی اسلام کی 3 بیٹیاں جوان شادی شدہ حضور کی زندگی میں فوت ہوئی ہیں, آپ نے اپنے مبارک ہاتھوں سے دفنایا. دنیا کا کون سا بابے کا مزار ہے جو سیدہ زینب, سیدہ ام کلثوم, سیدہ رقیہ کے مزارات کا مقابلہ کر سکے؟ مجھے بتائیں. نبی اسلام نے کوئی اس کے اوپر قبہ نہیں تعمیر کروایا کہ لوگ آ کے میری بیٹیوں کے مزار کے اوپر بیٹھے. اس کے بعد سیدہ فاطمہ جب فوت ہوئی تو کیا مولا علی علیہ السلام نے ان کا کوئی مزار بنوایا تھا؟ یہ جو مزارات سعودی حکومت نے گرائے ہیں نا, یہ مزارات نبی اسلام کی وفات کے 650 سال بعد بنائے گئے تھے. جو مزار حضور کے 650 سال بعد بنے, ٹھیک ہے, اور اس کے 400 سال بعد انہیں گرا دیا جائے تو مزار شہید کہاں سے ہوئے؟ جو خود جس کو کہنا چاہیے حلال ہی نہیں تھے بننے میں, وہ شہید کہاں سے ہوئے؟ اگر حلال ہوتے تو صحابہ کرام بناتے, مولا علی بنا دیتے مزار نبی اسلام کا, گمل لا کے رکھ دیتے. نہیں, ایسا نہیں ہوا. تو نبی اسلام ہمارے لیے رول ماڈل ہے نا. تو یہ جو کہتے ہیں زائرین کے لیے کرتے ہیں, اسلام کوئی مطلوب ہی نہیں ہے. اسلام میں تو یہ ہے کہ قبروں پہ جا کے آخرت کی یاد ہے, وہ کچی قبروں کو دیکھیں, اللہ کے حضور ان کے لیے دعا کریں. مسلم شریف میں حدیث ہے میں تمہیں حکم دیتا ہوں قبروں پہ جاؤ تاکہ آخرت کی یاد آئے. بس یہ مقصد تھا, مزارات پہ جانا تو کوئی مقصد نہیں تھا. اور پھر مجھے بتائیں, جو مزارات رسول اللہ کی مخالفت پہ بنائے گئے ہیں, مسلم شریف میں حدیث ہے تو میں منع کرتا ہوں قبروں کو پکا مت کرنا, ان پہ عمارت مت بنانا. اب آپ کیا نبی کے ساتھ ٹکر لیں گے کہ یا رسول اللہ تو نہیں پتہ, منع تو کیتا سی لیکن زائرین واسطے ضرورت تھی. مجھے بتائیں, اللہ کے نبی علیہ السلام امت کے حق میں جو ضرورت تھی کیا وہ بتا کے نہیں گئے امت کو؟ اگر اس کی الٹ بات کی ہو تو پھر تو آپ کے لیے لمحہ فکری ہے کہ آپ کس نبی کو مان رہے ہیں. بھائی ہمارے نبی وہ ہیں جن کے والد کا نام عبداللہ تھا, ان کی والدہ کا نام آمنہ تھا, ان کی قبر مدینہ شریف میں ہے, تو اسی کے نبی کو مان دو. اپنا ذرا تعارف کرواؤ.